नाजरीन ग्रामी, ये फैमिली भूख, गुर्बत और प्यास से तो पहले ही लड़ रही, लेकिन बारिशों ने इनके घर का साया भी छीन लिया। अल्लाह पाक इस फैमिली के लिए आसानियां पैदा फरमाए। इन बारिशों और सैलाब की तबाहकारियों की वजह से, इन बारिशों की वजह से इस भाई का मकान, घर तबाह हो गया और इन बारिशों की नजर हो गया। अब ये फैमिली बेयारो मददगार है, अब ये बेघर हो चुकी है। अब इनके पास सर छुपाने के लिए कोई जगह नहीं है और इस फैमिली ने खुले आसमान के नीचे अपनी जिंदगी गुजारने का फैसला कर लिया है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। हम भी आपकी दुआओं और अल्लाह के फजल से खैरियत से हैं। जैसे आपको पता है कि हम डिजर्विंग फैमिली के पास जाते हैं, उनका विजिट करते हैं, उनका पैगाम आप लोगों के पास लेकर आते हैं, लेकिन हम उस फैमिली के पास जाते हैं जो बिल्कुल डिजर्व करती है, हकदार होती है। पहले हम उनका विजिट करते हैं, फिर हम उनका पैगाम आप लोगों तक पहुंचाकर उनका पैगाम आप लोगों तक लेकर आते हैं ताकि उन फैमिली की मदद हो सके। हम उस फैमिली के पास जाते हैं जो हकदार हो, डिजर्व करती हो। तो आज फिर हम एक ऐसी फैमिली के पास आए हैं, एक ऐसी दास्तान लेकर आए हैं। हमारे भाई अब्दुल हमीद चक नंबर 525 में रहने वाले हैं। इन बारिशों की वजह से जो पाकिस्तान में बारिशों का सिलसिला शुरू हुआ, उस बारिशों की वजह से इस भाई के तो 2 कमरे थे, बल्कि ये छोटा सा किचन भी था, वो भी तबाह हो गया है। इस भाई का ये किचन और ये 2 कमरे बिल्कुल ख़त्म हो चुके हैं। जब कोई भी इस फैमिली की दास्तान सुनता है तो उनका दिल खून के आंसू रोता है। अल्लाह पाक इस फैमिली को सब्र व जमील अता फरमाए। इन बारिशों की वजह से, इन बारिशों की तबाहकारियों की वजह से इनका घर तबाह व बर्बाद हो चुका है और वो गिर चुका है। अब ये फैमिली बेयारो मददगार हो चुकी है और घर से बेघर हो चुकी है, क्योंकि इनके 2 कमरे थे, अब वो 2 कमरे मिलिया मेट हो चुके हैं इन बारिशों की वजह से। इस भाई के मैं पहले भी बता चुका हूँ, इस भाई के अब्दुल हमीद चक नंबर 525 में रहने वाला, बस्ती सखानी में रहने वाले हैं। ये छोटे छोटे हैं, वो बेघर बेयारो मददगार हो चुके हैं। अल्लाह पाक इनके लिए आसानियाँ फरमाए। लेकिन एक बात मैं आपको बता दूं कि ये भाई मेहनत मजदूरी करके इन्होंने ये अपना मकान, ये जो है देख सकते हैं कि बुलाकों वाला, इस भाई ने अपनी मेहनत मजदूरी हक हलाल से ये कमरा बनाने की कोशिश की है। ये बुलाक से बुलाक लिए हैं, वहीं इसी के ज़रिए ये अपना कमरा बनाने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन अब इनके पास जो भी था वो जमा पूंजी ख़त्म हो चुकी है। इनके पास जानवर थे, वो जानवर उन्होंने बेचे, फिर उनसे ये अपना कमरा बनाने की कोशिश की। लेकिन ये कमरे का सामान, नीचे वाला जो सामान है, मतलब कि ईंटें जो थी, बुलाक जो थे वो आ चुके हैं। इनकी जमा पूंजी थी वो उन्होंने बुलाक ले लिए, अब वो कमरा बनवा रहे थे। लेकिन अब उनके पास सारे पैसे, जमा पूंजी जो भी थी ख़त्म हो चुका है। इन्होंने जानवर बेचकर अपने जानवर बेचे और फिर उससे ये कमरा बनवाने की कोशिश की, लेकिन अब इनके पास सब कुछ ख़त्म हो चुका है। जितनी भी जमा पूंजी थी अब इनके पास ख़त्म हो चुकी है। अब हमारी आपसे अपील है कि इस भाई के कमरे के लिए छत का सामान इन्हें ज़रूरत है। इस भाई अब्दुल हमीद के कमरे के लिए और इन बच्चों के लिए इस कमरे की छत की ज़रूरत है। इनके पास दूसरा मटेरियल मौजूद है, लेकिन अब इनके पास छत बनाने के लिए कोई भी चीज़ मौजूद नहीं है। जितने भी जानवर थे इस भाई ने बेच डाले हैं। ये फैमिली काफ़ी दिनों से मुझसे कांटेक्ट कर रही थी और कह रही थी कि आप आएँ यहाँ पर विज़िट करें। मेरा भी दिल कह रहा था कि मैं जाऊँ, इनकी मदद करूँ, लेकिन मैं मजबूर था। अगर खुदा न खास्ता इस भाई की मदद ना हुई तो मेरे लिए काफ़ी तकलीफ़ दे बात होगी। तो इसलिए मैं कोशिश कर रहा था कि ना आऊँ, लेकिन इनके इसरार पर और भी लोग थे जिन्होंने इसरार किया कि आप जाएं, इस भाई की एक वीडियो बना लें, बाकी अल्लाह पर छोड़ दें। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह पाक इनके लिए कहीं ना कहीं से बंदोबस्त कर देंगे। मुझे अल्लाह पर उम्मीद है। आप मेरे भाई अब्दुल हमीद, आप बताएं कि ये कब गिरे थे? ये पिछले बारिशों में गिरे थे। पिछले बारिशों में डटे थे बच्चे तले हैं, असा घेन ते बहर घेना है दरवाजे दे विच खड़न के हो सकदे मकान ढाण पे वने, छत ढाण पे वने तो बहर निकलना ना है। बारिश दे विच चलो बारिश दे विच तो कुछ नहीं थींदा, उत्ते कशिया वने तो बच्चे दा नुकसान ना थींदे। ई वास्ते बहर निकला है, पीछे बारिश दे विच डटे।
انتہائی غریب لوگ ہیں مزدوری کسی محنت مزدوری جی جمع پونجی ہے جانور بیچ کے یہ گلاب گھنا ہے یہ کچھ مکان کھڑا تھا یہ کوئی ساری توفیق ہے اور اب آپ بتائیں کہ آپ کو اب جو ہے صرف چھت کا سامان ضرورت ہے. چھت کا سامان تھے وہ ایک مکان کی چھت کو پائے گا چلو ہی دے تلے سائے تلے بچے کی کتنا خرچہ ہوگا اندازہ آپ بتا سکتے ہیں؟ تقریباً 40-50 ہزار کا خرچہ 40 سے 50 ہزار کا خرچہ ہے چھت پر اور تھوڑا سا چھوٹا موٹا جو اور مطلب اور چیزیں ہیں ان پر. خرچہ کافی ہے تو فی الحال 40-50 ہزار میں چھت نال اساں کے چلو بال کے اندر بال بس اس میرے بھائی عبدالحمید نے یہ مکان کھڑا کروانے کی کوشش کیا ہے بلاک کے ذریعے سے، لیکن اب ان کے پاس چھت کا سامان موجود نہیں ہے. اللہ پاک ان کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے. اور ہماری آپ سے ریکویسٹ ہے، اپیل ہے، کائنڈلی اس بھائی کی مدد کریں. بھائی میرے آپ اپنا نمبر بھی لکھوا دیں تاکہ یہ لوگ آپ لوگ سے اگر بھائی سے رابطہ کرنا چاہتے ہیں تو بھائی کا نمبر بھی دیا گیا ہے اور میرا نمبر بھی موجود ہوگا ویڈیو میں. آپ اپنا نمبر ذرا بتا دیں. نمبر بتائیں ذرا. 0347 21 41 860. یہ بھائی کا نمبر ہے. جو بھی اس بھائی کی مدد کرنا چاہتا ہے اس نمبر پر رابطہ کر کے بھائی کی مدد کر سکتا ہے. اس بھائی کو اس کمرے کے لیے چھت کی ضرورت ہے. اس کا دوسرا سامان جو ہے دیکھیں ذرا، یہ بلاک ادھر اور بھی پڑے ہوئے ہیں. یہ ان بلاکوں کو یہاں پر لگائیں گے. اس مکان کو کھڑا کر کے انشاءاللہ تعالی چھت کا سامان بھی اللہ پاک انہیں دے دیں گے اور پھر یہ ان کے لیے سہارا بن جائے گا. ان کے بچوں کے لیے جو ہے سہارا بن جائے گا. بھائی کے جو بچے ہیں ہمسائیوں کے گھر پر رہتے ہیں اور انہوں نے 1 ہفتے کا ٹائم دیا ہے کہ بھائی آپ کسی اور جگہ پر جائیں، اپنا انتظام کر لیں، کیونکہ اب ہمارے لیے بھی وہ جو جگہ ہے کافی کم پڑ رہی ہے. آپ ذرا وہ دکھا دیں کہ ان گھروں میں وہ رہ رہے ہیں جہاں پر ان کے ہمسائیوں کے گھر ہیں، لیکن ان کا گھر جو ہے یہی تھا. اب وہ وہاں پر رہ رہے ہیں. انہوں نے کہا ہے کہ 1 ہفتے میں آپ اپنا انتظام کر لیں. کیا انہوں نے ایسا ہی کہا ہے کہ ایک ہفتے کے بعد 1 ہفتے کا ٹائم ہے تو ہفتہ تو تھی والا ہے تو مہربانی کرو اتو اپنے کچھ کرو. اتو بنو 1 ہفتے کے اندر بھائی کو کہا گیا ہے کہ آپ یہاں سے آپ جہاں بھی اپنا انتظام کرنا چاہتے ہیں کر لیں، کیونکہ ان کے پاس جگہ تنگ ہو رہی ہے. پہلے تو انہوں نے بارشوں کے دنوں میں ان کی مدد کیا ہے. اب موسم تو کچھ بہتر ہے لیکن اب ان کے پاس سر چھپانے کے لیے جگہ نہیں ہے. اب یہ کھلے آسمان کے نیچے کس طرح سے رہ سکتے ہیں؟ بچے چھوٹے چلو بڑے تو گزارا کر لیتے ہیں، چھوٹے کس طرح سے گزارا کریں گے؟ یہ بھائی محنت مزدوری کرنے والا. بھائی آپ کرتے کیا ہیں؟ محنت مزدوری کرتے ہیں. یہ ہمارے بھائی عبدالحمید محنت مزدوری کرنے والے ہیں. روزانہ کی مزدوری کرتے ہیں تو اپنے بچوں کا پیٹ پالتے ہیں. ان کے پاس اتنا کچھ نہیں ہے کہ اس مکان کو تعمیر کروا سکیں. اللہ پاک ان کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے. یا اللہ تو اس فیملی کے لیے آسانیاں پیدا فرما. یا اللہ تو ان کی بھائی کی مدد فرما. یا اللہ اس بھائی کی مدد فرما. یا اللہ تو ہمیں اسی طرح کرنے کی توفیق عطا کر. اے میرا مالک ان چھوٹے چھوٹے بچوں کی دعاؤں کو قبول فرما لے. یا اللہ تو اس فیملی کے لیے، یا اللہ تو اس فیملی کی مدد فرما. اے میرا مالک ان چھوٹے چھوٹے بچوں کی دعا کو قبول فرما. اور اے میرا مالک اس فیملی کی مدد فرما. یا اللہ تو غیبی مدد فرما. یا اللہ تو ہی رحم کرنے والا ہے تو ہم پر رحم فرما. اے میرا مالک ہمیں معاف فرما. یا اللہ ہمیں اپنے بندوں کی مدد کرنے کی توفیق عطا کر. اور یا اللہ جو صاحب استطاعت لوگ ہیں تو ان کے دل کو نرم کر فرما. اور اے میرا مالک انہیں اتنی طاقت دے کہ ان ہمارے بھائیوں کی مدد کر سکیں. یا اللہ تو ہمیں معاف فرما. صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. آمین آمین لا الہ الا اللہ.